बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रज़िया बेग लिखती हैं कि मैंने अपने दोनों बेटों की शादी बहुत धूमधाम से की थी। शादी के बाद मेरे दोनों बेटों ने मुझे और मेरे शौहर को हज पर भेज दिया था। खाना काबा पर पहली नज़र पड़ते मेरे दिल से दुआ निकली कि अल्लाह, मैंने अपने दोनों बेटों की शादी कर दी है। अब मेरे सर पर कोई बोझ नहीं है। बस अब मेरा शौहर मुझे तलाक देकर फ़ारग कर दे, क्योंकि अपने शौहर के साथ मेरी ज़िंदगी एक बोझ की तरह थी और मैं कई सालों से इस बोझ को सह रही थी और मज़ीद बर्दाश्त की हिम्मत मुझ में नहीं थी। मेरा शौहर मुझे खुद इस मुक़द्दस सरज़मीन पर लाया था। ज़ियारत से वापसी पर मैं और मुनीर अहमद तेज़ तेज़ कदम उठा रहे थे। गर्मी बहुत ज़्यादा थी और अब जल्द से जल्द होटल पहुंचना चाहते थे। होटल ज़्यादा दूर नहीं था, इसलिए हमने किसी गाड़ी का इंतज़ार नहीं किया था और पैदल ही सफ़र के लिए निकल पड़े थे। लेकिन कुछ ही देर में मेरा सर बुरी तरह चकराने लगा था। मुनीर तो 80 साल की उम्र में भी किसी जवान और दवाना मर्द की तरह कदम उठा रहे थे, लेकिन मेरे लिए कदम उठाना भी मुश्किल हो रहा था। और फिर अचानक ही मेरी नज़रों के आगे अंधेरा छा गया और मैं चकरा कर गिर पड़ी। मुझे कुछ होश ना रहा और जब होश आया तो मैं अस्पताल के बिस्तर पर मौजूद थी। एक अनजान मुल्क और एक अनजान शहर जिसकी ज़ुबान भी मुझे समझ नहीं आती थी, वहाँ पर अस्पताल के बिस्तर पर तन्हा पड़ी थी। न जाने मेरा शौहर कहाँ चला गया था। खुद को अकेला पाकर मेरी जान निकल गई थी। मैंने नर्सों से बात करने की कोशिश की तो वहाँ तकरीबन सभी लोगों को अरबी ज़ुबान आती थी और मुझे बिल्कुल भी अरबी नहीं आती थी, इसलिए मैं और परेशान हो गई थी। मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं, अपने शौहर को कैसे ढूंढूं। मैं ज़्यादा पढ़ी लिखी नहीं थी और ना ही मुझ में इतनी हिम्मत थी कि मैं इस तरह की किसी सूरत से निपट सकूं। जिस किसी को भी पुकारती वो अरबी ज़ुबान में बात करना शुरू हो जाता और मैं खामोशी से इसका चेहरा तकने लगती। मेरी आंखों से खुद बहुत आंसू बह रहे थे। मैं तो खुदा के घर की ज़ियारत के लिए आई थी, लेकिन मुझे क्या मालूम था कि यहाँ आकर अपने शौहर से ही बिछड़ जाऊंगी। मेरी हालत ऐसी थी कि जैसे बदन में खून ही ना हो और दिल सूखे पत्ते की तरह कांप रहा था और आने वाले वक़्त की फ़िक्र में मेरी जान निकल रही थी। मैं सच्चे दिल से खुदा से दुआ मांगने लगी कि वो मेरे लिए आसानी पैदा करे और मेरी सारी मुश्किलात हल हो जाएं। मैं ये सोचकर हलकान हो रही थी कि अगर मुनीर मुझसे ना मिला या वो अस्पताल ना आया तो मेरा क्या होगा। मैं कहाँ जाऊँगी, किससे फरियाद करूँगी। मेरी सारी ज़िंदगी ही मुश्किलों में गुजरी थी और हज के नाम पर मैं बहुत ज़्यादा खुश थी कि मेरी ज़िंदगी में कुछ तो अच्छा होने जा रहा था। लेकिन मुझे नहीं मालूम था कि यहाँ भी आजमाइश मेरा मुंतज़र है। न जाने मुझसे कौन सा ऐसा गुनाह हुआ था कि ज़िंदगी के हर मोड़ पर मेरे लिए एक बड़ी आजमाइश खड़ी होती थी। यहाँ आकर भी एक आजमाइश मुझ पर आन पड़ी थी। मेरे शौहर मुनीर का कोई अता पता नहीं था और मैं बेयारो मददगार रह गई थी। या अल्लाह, मुझे मेरे शौहर से मिलवा दे, मुझ पर रहम कर। मैं बहुत टूटी बिखरी हुई हूँ, मुझे मज़ीद आजमाइशों में ना डालना। मैं हाथ फैलाए हुए गिड़गिड़ा रही थी। खुदा के बाद मुझे यहाँ किसी का आसरा नहीं था। दुआ मांगते हुए मैंने देखा कि एक अरबी डॉक्टर मेरे करीब आया और मुझे इस तरह रोता हुआ देखकर बहुत आस्था से उर्दू ज़ुबान में कहने लगा, खैरियत तो है? आप इस तरह क्यों रो रही हैं? क्या मैं आपकी कुछ मदद कर सकता हूँ? एक अरबी आदमी को इतनी अच्छी तरह उर्दू बोलता देखकर पहले तो मैं हैरान रह गई और फिर मैंने फ़ौरन इससे कहा कि मेरा शौहर न जाने कहाँ चला गया है। मैं तो यहाँ हज के लिए आई थी, लेकिन चकरा कर ही रास्ते में गिर पड़ी। शायद यहाँ बहुत ज़्यादा गर्मी है और मुझसे गर्मी बर्दाश्त ना हो सकी। लेकिन इसके बाद क्या हुआ मुझे कुछ याद नहीं है। मैं अस्पताल कैसे पहुंची और मेरा शौहर कहाँ है, मैं कुछ नहीं जानती। मेरे पास ना ही सामान है और ना ही कोई कागजात हैं। मेरा बैग भी होटल के कमरे में था जिसमें मेरा पासपोर्ट और ज़रूरी दस्तावेज़ात थे, वो भी मेरे पास अब नहीं है। मैं किस तरह अपने शौहर को तलाश करूंगी और कैसे रब्ता करूंगी, मुझे समझ नहीं आ रहा। मेहरबानी करके आप कहीं से मुझे मेरे शौहर को ढूंढ कर ला दें या मुझे मेरे शौहर के पास भेज दें। इसके सिवा मुझे कुछ नहीं चाहिए। मैं इसके आगे हाथ जोड़कर भीख मांगने लगी थी। बीबी, आप परेशान ना हों। अगर आपके शौहर यहाँ आपको लेकर आए हैं तो वो खुद ही आपसे मिलने के लिए आ जाएंगे
ہو سکتا ہے کہ وہ کسی ضروری کام سے نکلے ہوں۔ آپ شام تک ان کا انتظار کر لیں، تب تک میں نرسوں کو آپ کا خیال رکھنے کے لیے کہہ دیتا ہوں۔ آپ کا بی پی لو ہے اور آپ آرام کیجیے۔ اس نے مجھے تسلی دی اور کہا کہ وہ شام کو پھر چکر لگائے گا اور اگر منیر تب تک نہ آیا تو وہ میری ہر ممکن مدد کرے گا۔ ایک عربی آدمی کی مدد کو سن کر مجھے تسلی ہو گئی تھی، لیکن اسے تو یہاں کی ہر بات معلوم تھی۔ وہ یقیناً منیر کو تلاش کر لے گا، لیکن حیرت تو مجھے اپنے طور پر تھی جو مجھے چھوڑ کر نہ جانے کہاں چلا گیا تھا۔ میں نے کبھی منیر کو اتنا لاپرواہ نہیں پایا تھا۔ شادی سے لے کر اب تک وہ میری ہر چھوٹی چھوٹی بات کا خیال رکھتا تھا۔ یہ میں ہی تھی جو اسے کبھی شوہر کا درجہ نہیں دے پائی تھی، کیونکہ اس کی اور میری عمر میں زمین آسمان کا فرق تھا۔ میں صرف 26 سال کی تھی، جبکہ وہ 80 سال کا ایک بوڑھا آدمی تھا۔ آج تک میں نے اسے جان چھڑوانے کے لیے ہر حربہ آزمایا تھا، لیکن آج جب وہ اس انجان ملک میں مجھ سے بچھڑ گیا تھا تو میں حد سے زیادہ پریشان ہو گئی تھی اور مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے اس کے بغیر میری جان نکل جائے گی، کیونکہ وہ جیسا بھی تھا میرا شوہر، میرا محافظ تھا۔ ہر گزرتے پل کے ساتھ میری بے چینی بڑھتی جا رہی تھی اور میری دعاؤں کی شدت میں اضافہ ہوتا جا رہا تھا۔ اور ایسے ہی دوپہر سے شام ڈل گئی، لیکن منیر لوٹ کر نہ آیا۔ رات کو وہی عربی ڈاکٹر راؤنڈ پر آیا تو مجھے پریشان دیکھ کر منیر کا پوچھنے لگا۔ میں نے روتے ہوئے اسے بتایا کہ میرے شوہر کا کوئی اتا پتہ نہیں ہے اور اب تو میری طبیعت بھی ٹھیک ہے، میں کب تک اسپتال کے بستر پر پڑی رہوں گی۔ وہ کچھ سوچ کر کہنے لگا، آپ میرے ساتھ میرے گھر چلیں، میں آپ کا خیال رکھوں گا اور ساتھ ہی آپ کے شوہر کے بارے میں معلومات حاصل کرنے کی کوشش کروں گا تاکہ جلد سے جلد آپ کو ان کے پاس پہنچا دوں۔ اس عربی کی بات سن کر میں پریشان ہو گئی۔ وہ جو بھی تھا میرے لیے تو ایک غیر مرد تھا۔ میں اس کے بھروسے کیسے اس کے گھر جا سکتی تھی، لیکن میرے پاس اور کوئی چارہ بھی نہ تھا، چونکہ نہ ہی مجھے اپنے ہوٹل کا نام معلوم تھا اور نہ ہی منیر کا کوئی اتا پتہ تھا۔ مجھے اپنے آپ پر غصہ آ رہا تھا۔ ایک انجان دیش میں آ کر ایک ہوٹل کا نام تک یاد نہ رکھ سکی۔ اگر مجھے ہوٹل کا نام ہی معلوم ہوتا تو وہ عربی ڈاکٹر مجھے کسی نہ کسی طرح اس ہوٹل تک پہنچا ہی دیتا۔ اس پر بھی ڈاکٹر عبداللہ نے اسپتال کے عملے کو ہدایت کی کہ اگر میرا شوہر مجھے ڈھونڈتا ہوا یہاں آئے تو وہ فوراً اس سے رابطہ کریں۔ مجھے لے کر وہ اپنے گھر چلا آیا۔ اس کا ایک بہت ہی خوبصورت عالی شان سا گھر تھا۔ اس نے کمرہ کھول کر مجھے دیا اور کہنے لگا، آپ پریشان نہ ہوں، یہاں سکون سے رہیں، آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ آپ اس وقت میری مہمان ہیں جب تک آپ کے شوہر منیر کی کوئی خبر نہیں مل جاتی۔ میں نے آنکھیں بند کر کے اس عربی ڈاکٹر کی بات پر یقین کر لیا تھا، لیکن میرے دل میں ہزاروں وسوسے آ رہے تھے کہ پتہ نہیں یہ شخص کیسا ہوگا، کہیں یہ میری عزت ہی نہ لوٹ لے۔ اس کے دماغ میں کوئی شیطانی پروپاگینڈا تو نہیں چل رہا، یہ مجھے اکیلی پتہ نہیں میرے ساتھ کیا کیا کرے گا۔ اس طرح کی ہزاروں باتیں ایک جائے اور دوسری میری ذہن میں آ جائے۔ مجھے کیا معلوم تھا کہ اس دنیا میں کوئی بھی قابل بھروسہ نہیں رہا۔ میرا شوہر مجھے چھوڑ کر نہ جانے کہاں چلا گیا تھا۔ میں خاموشی سے اس کمرے میں بیٹھ گئی۔ میرا دل خون کے آنسو رو رہا تھا۔ تھوڑی دیر کے بعد میں نے وضو کیا اور جائے نماز میں بیٹھ کر عبادت کرنے لگی۔ کل تک میں جس شخص سے جان چھڑوانے کی دعائیں مانگا کرتی تھی، آج اس سے ملنے کی دعائیں مانگ رہی تھی۔ قسمت بھی عجیب چیز ہے، مجھے کہاں سے کہاں پہنچا دیا تھا اور آگے جو میرے ساتھ ہونے والا تھا وہ تو میری توقعات سے بالکل برعکس تھا۔ میں 22 سال کی تھی جب میری ماں کا انتقال ہو گیا۔ اماں کے مرنے کے بعد میری پھپھو نے میرا جینا مشکل کر دیا تھا۔ ان کا بیٹا مجھے پسند کرتا تھا اور وہ مجھ سے جان چھڑوانا چاہتی تھی، اس لیے انہوں نے ابا کے آگے ہمیشہ میری کردار کشی کی اور ابا کو یہی بتایا کہ میں ابا کے کام پر جانے کے بعد لڑکوں سے چھپ کر ملتی ہوں۔ ہر گزرتے دن کے ساتھ میرے ابا مجھ سے دور ہوتے گئے، یہاں تک کہ وہ میری شکل تک دیکھنا پسند نہیں کرتے تھے۔ میں ابا کو لاکھ یقین دلانے کی کوشش کرتی کہ میرا کسی کے ساتھ کوئی چکر نہیں ہے اور نہ ہی میں کوئی آوارہ مزاج لڑکی ہوں، لیکن ابا کو مجھ سے کہیں زیادہ اپنی بہن کی باتوں پر بھروسہ تھا۔ میری اکلوتی پھپھو جو اماں کے مرنے کے بعد ہمارے گھر پر قابض ہو کر بیٹھ گئی تھی، وہ تو چاہتی ہی یہی تھی کہ وہ کسی بھی طرح مجھ سے جان چھڑوا لے تاکہ ان کے بیٹے کی زندگی بھی بچ جائے
और अम्मा की जायदाद भी इनके हिस्से में हो जाएं। और फिर एक दिन उन्होंने ऐसी चाल चली कि सांप भी मर गया और लाठी भी नहीं टूटी। फूफो बाजार जा रही थी और जाते जाते उन्होंने एक लड़के को ये कहकर हमारे घर में भेज दिया कि मैंने इसे किसी काम से बुलवाया है। वो लड़का तो दौड़ता हुआ सीधा मेरे पास आ गया। चूँकि मैं खूबसूरत भी थी और जवान भी, इसे क्या मालूम था कि फूफो ने कैसा जाल बिछाया हुआ है। फूफो ने पीछे ना सिर्फ अब्बा को बल्कि अपने बेटे ज़हीर को भी बेच दिया और इन दोनों की नज़र में मैं बदकिरदार साबित हो गई थी। मैं बहुत रोई, गिड़गिड़ाई, अब्बा को यकीन दिलाने की कोशिश की कि मेरा इस लड़के के साथ कोई वास्ता नहीं है। लेकिन फूफो की चाल बहुत ही कामयाब निकली थी। मेरे लाख रोने के बावजूद भी अब्बा ने मेरी एक ना सुनी और मेरा निकाह एक ऐसे इंसान से कर दिया जिसकी बीवी फौत हो गई थी और इसके दो जवान बेटे भी मुझसे बड़े थे। ये मशवरा भी फूफो ने इनको दिया था कि इसे सज़ा के तौर पर एक बूढ़े के साथ रुखसत कर दो, इसे पता चले कि बाप की इज्जत को रोंदने की क्या सज़ा होती है। मैं अब्बा के हुक्म पर मुनीर की दुल्हन बन गई थी। ज़हीर की मोहब्बत को दिल में लिए मैं मुनीर के साथ रुखसत हो गई, लेकिन मैंने दिल से इसे कभी अपना शौहर नहीं माना था और इसके दोनों बेटों के सामने जाते हुए मुझे शर्म आती थी, क्योंकि वो दोनों शादी के लायक हो गए थे और शादी के बाद वो अपने अपने अलग मकान में शिफ्ट होना चाहते थे। इसलिए उन्होंने पहले अपने बूढ़े बाप की शादी कर दी ताकि इनके जाने के बाद कोई औरत तो इनके बाप को संभाले। मुनीर को यही बताया गया था कि मैंने यही शादी अपनी मर्ज़ी से की है, लेकिन शादी की रात ही मैंने इसे बता दिया था कि मैं शादी से खुश नहीं हूँ। मेरा शौहर एक अच्छा इंसान था जिसने मेरे साथ कोई ज़बरदस्ती नहीं की थी, बल्कि मुझे मेरे हाल पर छोड़ दिया था और ऐसे ही हम दोनों एक दूसरे के साथ मजबूरी में वक्त गुजारने लगे थे। मेरी शादी के 1 साल के बाद मुनीर ने अपने दोनों बेटों का रिश्ता तय कर दिया था और बहुत जल्द शादी की तारीख भी रख दी थी। मैं हर रात दुआ मांगा करती थी कि किसी न किसी तरह मुनीर से मेरी जान छूट जाए। मेरे दिल में ज़हीर की मोहब्बत थी। मुनीर के दोनों बेटे मेरी और अपने वालिद साहब की बहुत इज़्ज़त किया करते थे और मुनीर के कहने पर ही मैंने इनकी सारी शॉपिंग भी की थी। मुनीर ने अपने दोनों बेटों की शादी बड़ी धूमधाम से की थी। शादी के 1 माह के बाद दोनों बेटों ने फैसला किया कि वो हम दोनों मियाँ बीवी को हज पर भेजना चाहते हैं। हज के नाम पर मैं बहुत ज़्यादा खुश हो गई थी। मैंने सोचा था कि मैं खुदा के घर जाकर फरियाद करूंगी तो हो सकता है कि मेरे दिन फिर जाएं और मुनीर से मेरी जान छूट जाए। लेकिन यहाँ आकर मैं जिस तरह मुनीर से बिछड़ी थी, अब तो मैं दीवानों की तरह इससे मिलने की दुआ मांग रही थी। मैं पूरी तरह फंस चुकी थी और अब इस अरबी डॉक्टर के रहमो करम पर थी। मुझे यकीन था कि वो मेरी मदद ज़रूर करेगा, लेकिन रात होने को आई थी, डॉक्टर मेरे पास आया ही नहीं था। नींद मेरी आंखों से कोसों दूर थी और वो अरबी तो सारी रात घर में मौजूद था ही नहीं और सुबह वो अरबी घर आया तो इसने मुझे बताया कि इसकी अस्पताल में नाइट ड्यूटी थी। इसकी बात सुनकर मैं दोबारा से रोने लगी तो वो अरबी मुझे यकीन दिलाने लगा कि वो हर मुमकिन कोशिश करेगा कि मेरे शौहर को ढूंढ निकालेगा। दिन तेज़ी से गुजर रहे थे और मुझे इस अरबी मर्द के घर आए 5 दिन हो चुके थे। अब तो मैं इस घर के दरो दीवार से भी मायूस हो चुकी थी। ऐसे ही एक शाम में इस अरबी डॉक्टर की गैर मौजूदगी में इसके घर में यहाँ वहाँ चक्कर काटने लगी। चक्कर काटते काटते मैं घर के पिछले हिस्से में जा पहुँची तो मुझे एक दरवाज़ा नज़र आया जो पहले मैंने कभी नहीं देखा था। वहाँ काम करने वाले मुलाजमा ने बताया कि ये स्टोर रूम है और बहुत कम ही खुलता है। मुझे पुरानी चीज़ों को देखने का बड़ा शौक़ था, इसलिए मैंने बिना सोचे समझे स्टोर में दाखिल हो गई, लेकिन सामने के मंजर ने मेरे होश उड़ा कर रख दिए थे। क्योंकि मैं एक ऐसी चीज़ देखी थी जिसके यहाँ होने का मैं तसव्वुर भी नहीं कर सकती थी। मेरा दिल पूरी तरह धड़क रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे किसी ने मेरे कदमों से ज़मीन खींच ली हो। ये डॉक्टर कौन था और मुझे यहाँ क्यों लाया गया था? इस चीज़ का स्टोर रूम में भला क्या काम था? सारे सवाल आपस में गिटमिट हो रहे थे। मेरा शौहर कहाँ है और ये सब क्या हो रहा था? मुझे कुछ पता नहीं चल रहा था। अब तो मुझे ये भी यकीन हो गया कि वो अरबी डॉक्टर मेरे शौहर को ढूंढने की हरगिज़ भी कोशिश नहीं कर रहा होगा, क्योंकि इससे तो मेरे शौहर को ढूंढने की ज़रूरत ही नहीं थी। इससे पहले कि मैं वहाँ से निकलती वो अरबी डॉक्टर मेरे पीछे ही वहाँ चला आया और मुझे इस रूम में देखकर इसके चेहरे का रंग उड़ गया। वो घबराते हुए कहने लगा कि आप यहाँ क्यों आई हैं? आपको अपने कमरे में आराम करना चाहिए। मैंने इसे गिरेबान से पकड़ लिया और कहा कि मुझे बताओ कि तुम कौन हो और मुझे यहाँ क्यों लाए हो? तुम्हें मालूम है ना
کہ میرا شوہر کہاں ہے، بتاؤ مجھے، اس نے مجھے تمہارے ساتھ یہاں کیوں چھوڑا ہے؟ میرا شوہر منیر زندہ تو ہے نا؟ اسے کچھ ہو تو نہیں گیا؟ میرے دل میں ہزاروں وسوسے جنم لے رہے تھے۔ میں دیار غیر میں بالکل بے آسرا رہ گئی تھی۔ میرے سوالوں کا جواب دینے کی بجائے ڈاکٹر مجھے واپس میرے کمرے تک لے آیا اور بستر پر بٹھا کر کہنے لگا کہ میں تمہیں سب کچھ بتا دیتا ہوں، لیکن تمہیں میری بات پر یقین کرنا ہوگا۔ یہ کہہ کر اس نے وہ بیگ کھولا جسے وہ اسٹور روم سے اٹھا کر لایا تھا۔ وہ میرا بیگ تھا، اسے میں پاکستان سے اپنے ساتھ لائی تھی۔ وہ بیگ اس کے اسٹور میں موجود تھا، جبکہ وہ بیگ تو بے ہوشی کے وقت میرے پاس تھا ہی نہیں، بلکہ ہوٹل کے روم میں تھا۔ تو وہ اس کے پاس کہاں سے آیا تھا؟ اسی سوال نے مجھے پریشان کر رکھا تھا۔ ڈاکٹر عبداللہ نے وہ بیگ کھولا اور ایک ہاتھ نکال کر میرے ہاتھ میں تھما دیا، جس میں ایک خط کے ساتھ کچھ کاغذات بھی موجود تھے، جنہیں دیکھ کر میرے ہوش اڑ گئے تھے۔ اس خط میں منیر نے لکھا تھا کہ مجھے معاف کر دینا میری پیاری بیوی، میں نہیں جانتا تھا کہ تمہارے باپ نے تمہاری مرضی کے بغیر میرے ساتھ رخصت کر دیا ہے۔ میں نے زندگی کا 1 سال تمہارے ساتھ یہ سوچ کر گزارا کہ شاید میری محبت تمہارے دل کو موہ کر دے گی۔ میں اس عمر میں شادی نہیں کرنا چاہتا تھا، مگر یہ فیصلہ میرے دونوں بیٹوں نے کیا تھا۔ وہ میرے بیٹے کم اور میرے دوست زیادہ ہیں۔ میرے بیٹوں نے بھی ہماری زندگی میں خوشیاں بننے کی کوشش کی، میں نے بھی تمہارا دل جیتنے کی بہت کوشش کی، مگر سب ناکام رہے۔ میں جان گیا تھا میں تمہیں زبردستی اپنے ساتھ باندھے ہوئے ہوں اور یہ ظلم ہے، اس لیے اس مقدس زمین پر آنے کے بعد میں نے اسے چھٹکارا پانا ٹھیک سمجھا اور میں تمہیں طلاق دے رہا ہوں۔ میری طرف سے تم آزاد ہو اور تم اپنی مرضی سے اپنی نئی زندگی شروع کر سکتی ہو۔ تمہاری بے ہوشی قدرتی طور پر نہیں تھی، بلکہ میں نے تمہیں دوا دی تھی جس سے تم بے ہوش ہوئی تھی، اور میں نے جان بوجھ کر تمہیں اسپتال میں چھوڑا۔ ڈاکٹر عبداللہ بہت قابل ڈاکٹر ہے اور میرے ایک دوست کا بیٹا ہے۔ میں جانتا ہوں وہ تمہارا بہت اچھے سے خیال رکھے گا، اور میں نے اسے کہا ہے کہ وہ تم سے شادی کر کے تمہاری زندگی کو سنوار دے۔ تم نے میرے ساتھ بہت عرصہ ناکردہ گناہوں کی سزا بھگتی ہے، لیکن تمہیں بھی خوشیوں بھری زندگی ملنی چاہیے کیونکہ تم اس کی حقدار ہو۔ صحیح وقت آنے پر ڈاکٹر عبداللہ تمہیں میرے خط کے ساتھ طلاق کے کاغذات بھی شرعی طور پر جو بھی حکم بنتا ہے تم اس حساب سے عدت پوری کر کے ڈاکٹر عبداللہ سے شادی کر لینا۔ وہ 30 سال کا ایک جوان مرد ہے اور وہ بھی تم سے شادی کرنے کے لیے راضی ہے۔ اس کی رضامندی سے یہ سب کچھ ہوا ہے۔ اس کے پاس نہ ہی پیسے کی کمی ہے اور نہ ہی اس میں کوئی برائی ہے۔ البتہ اس کے ماں باپ کافی عرصہ پہلے انتقال کر گئے تھے، اس لیے وہ تنہائی کا شکار ہے۔ تم اپنی محبت سے اس کی زندگی میں رنگ بھر دینا، وہ بھی تمہارے ساتھ اپنی کمیوں کو پورا کر لے گا اور تم دونوں ایک اچھی زندگی گزارو گے۔ میں اپنا حج مکمل کر کے واپس اپنے وطن لوٹ جاؤں گا اور دعا کروں گا کہ تم ہمیشہ خوش رہو۔ منیر کا خط پڑھ کر میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ وہ مجھے طلاق دے کر ہمیشہ کے لیے واپس جا چکا تھا۔ میری سالوں کی دعائیں قبول ہو گئی تھی۔ میں یہی تو چاہتی تھی کہ وہ مجھے آزاد کر دے اور میری شادی کسی جوان شخص سے ہو جائے، اور آج جب یہ سب کچھ ہو رہا تھا تو میرا دل پوری طرح سے ٹوٹ چکا تھا۔ کسی چیز کی چبھن تھی جو مجھے کھائی جا رہی تھی۔ ڈاکٹر عبداللہ نے میرے کندھے پر ہاتھ رکھا اور کہنے لگا، میں یہ سب کچھ آپ کو فوراً نہ بتا سکا کہ کہیں آپ اس بات کو برداشت نہ کر سکیں۔ منیر جا چکا ہے اور وہ آپ کو میرے حوالے کر گئے ہیں۔ اگر آپ کو کوئی اعتراض نہ ہو تو میں آپ سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ پل بھر میں مجھے ایسے لگا جیسے میری ساری دعائیں قبول ہو گئی ہوں، خاص کر وہ دعا جو میں نے بیت اللہ میں مانگی تھی، کیونکہ میں تو یہی چاہتی تھی کہ میری ایک 80 سالہ بوڑھے سے جان چھوٹ جائے، اور آج میری جان چھوٹ گئی تھی۔ لیکن جو بھی ہوا تھا بہت اچانک ہوا تھا، اس لیے میں ذہنی طور پر اسے قبول نہیں کر پا رہی تھی، اور جب عبداللہ نے پورے خلوص سے دوبارہ اپنا سوال دہرایا تو میں انکار نہ کر سکی۔ بڑے عرصے بعد میری زندگی میں خوشیوں کے در کھل گئے تھے۔ اگر کسی بات کا دکھ تھا تو وہ منیر سے اس طرح اچانک بچھڑ جانے کا تھا۔ منیر نے ثابت کر دیا تھا کہ ہر مرد ایک جیسا نہیں ہوتا۔ وہ میرے باپ اور ظہیر کی طرح نہیں تھے، انہوں نے انسانیت کو ترجیح دی تھی اور مجھے آزاد کر کے ایک خوشی
और बड़ी ज़िंदगी मेरी झोली में डाल दी थी। इद्दत मुकम्मल होने के बाद मैंने अब्दुल्ला से शादी कर ली थी। आज हमारी शादी को 2 साल हो गए हैं और हम सऊदीया में एक अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। मेरे शौहर ने मुझे यहाँ पर एक बड़ा औरतों के प्राइवेट पार्ट के कपड़े और दीगर अशिया का स्टोर बनाकर दिया है। कभी कभी अब्दुल्ला मुनीर को फ़ोन करते हैं तो मुझे इनकी खैरियत का इल्म हो जाता है। मेरा अपने माँ बाप से तो कोई तल्लक नहीं था, लेकिन मैं मुनीर की दुआओं के हिसार में ज़रूर हूँ। क्या आपने भी मुनीर जैसे इंसान देखे हैं जो उससे ज़्यादा अपनी ज़िंदगी में शामिल साथ की खुशी को तरजीह देते हैं? क्या मुनीर ने इस तरह मुझे अचानक तलाक देकर ठीक किया था? और वो ये सब मुझे बताकर भी तो कर सकते थे, लेकिन शायद इसमें इतनी हिम्मत नहीं थी कि मेरे मुंह में मुझे छोड़ कर चले जाते, इसलिए उन्होंने इस चोर रास्ते का इंतखाब किया था। मैं आज मुनीर और इनके दोनों बेटों के लिए दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला मेरे साथ साथ इनकी ज़िंदगियों में भी खुशियाँ भर दे। नाज़रीन ने ग्रामी, ज़िंदगी में कभी कभी किसी को ज़बरदस्ती अपने साथ ना जोड़िए। जो जहाँ पे चढ़ना चाहे इसे हल्की सी सरसराहट पर ही छोड़ दें, क्योंकि बड़ी मंजिलों के मुसाफिर ज़बरदस्ती कदम तो उठा सकते हैं, लेकिन ज़िंदगी भर आपका साथ नहीं दे सकते। किसी ने कहा था कि मैंने अपनी शादी की पहली रात थी अपनी बीवी से कह दिया था कि तुम्हें अब ज़िंदगी में जहाँ कहीं कोई भी इंसान पसंद आ जाए तो तुम मुझे सिर्फ इशारा करना, मुझे खुद को ज़माने के सामने रसवा ना करना। आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। आखिर में कमेंट बॉक्स में एक दफ़ा दरूद पाक ज़रूर लिखिए। शुक्रिया।